हेलो गाइस, आज की जो वीडियो है पेपर प्रेजेंटेशन पे वो 9th क्लास का पेपर है उर्दू का। तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट की थी कि उर्दू के पेपर पे लाजमी प्रेजेंटेशन बनाए, क्योंकि उर्दू का पेपर काफ़ी लेंथी होता है तो हमारा टाइम पे कवर नहीं हो पाता। इस पे ज़रूर वीडियो बनाए, तो मैंने आज ये प्रेजेंटेशन के साथ बनाई है। आपको टाइमिंग डिवीजन्स भी बताऊंगी। अगर इस वीडियो में नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगी कि टाइमिंग डिवीजन क्या रखनी है और आपने लेंथ कितनी रखनी है, सो डैट आपका उर्दू का पेपर जो है कम अज़ कम इनकम्प्लीट ना रह जाए। क्योंकि काफ़ी बच्चों को लेंथ का और टाइमिंग का आइडिया नहीं होता, वो पेपर टाइम पे कंप्लीट नहीं कर पाते या उनका कोई ना कोई क्वेश्चन जो है वो इनकम्प्लीट रह जाता है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। मैं इसमें आपको बताऊँ कि आपने प्रेजेंटेशन कैसे देनी है और इसे विद इन टाइम कैसे कवर करना है। अच्छा जी, उर्दू का पेपर है। आपने सबसे पहले जो हेडिंग्स देनी है उसके लिए मैं आपको बता देती हूँ। मैं हर वीडियो में इसलिए बताती हूँ ताकि जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, जो फर्स्ट टाइम व्यूअर्स देख रहे हैं, उनको पता हो कि आपने क्या जो है प्रेजेंटेशन के लिए मार्कर यूज़ करने हैं। तो उर्दू में जो है ये कट मार्कर जो है 605 और 604, मैं हमेशा ये जस्ट 2 मार्कर ही यूज़ करती हूँ। आप सिंपल मार्कर भी ले सकते हैं अगर आपने बीच में कोई बोल्ड वगैरह करना है इम्पोर्टेंट पॉइंट को। तो सिंपल 605 और 604 मार्कर लें। ये जो मेन हेडिंग्स है वो 605 मार्कर से दे, जिसकी ब्लू कैप है, और 604 मार्कर से आप ये सब हेडिंग्स देंगे या फिर शेयर वगैरह ऐड करना हो उससे लिखें। और एक और 605 मार्कर ले लें और ये मार्जिन लाइन के लिए आप यूज़ करें। और मार्जिन लाइन्स के लिए मैंने इसे क्या किया हुआ है, जस्ट कटर से इसको कट किया हुआ है 2 पार्ट्स में। जब मैं लाइन ड्रॉ करूँगी खुद बहुत डबल लाइनिंग आ जाएगी। अच्छा जी, अब आते हैं प्रेजेंटेशन की तरफ। सबसे पहले आप इंशाअ दर्स की हेडिंग दें, उसके बाद आप सवाल नंबर 2 पहला होता है हिस्सा अव्वल में। हिस्सा अव्वल जो है आप उसकी हेडिंग दे सकते हैं, ना भी दे कोई मसला नहीं, क्योंकि वो हिस्सा अव्वल में सिर्फ इशार की तशरीह है, नज़म और गज़ल की। क्योंकि आपने इस पे भी ध्यान रखना है कि प्रेजेंटेशन के साथ साथ आप ज़रूरी चीज़ों को हाईलाइट करें ताकि अगर टाइम जो है वो ज़ाया ना हो। अच्छा जी, इसमें सवाल नंबर 2 की हेडिंग, तो उसके बाद इशार की तशरीह रखें, इसकी हेडिंग दें। अब उसमें जो है हिस्सा नज़म और हिस्सा गज़ल 2 हैं, और हिस्सा नज़म की आप पहले हेडिंग दें। अगर आप हिस्सा नज़म पहले अटेम्प्ट कर रहे हैं उसमें आप, क्योंकि आपने उसमें से 3 में से कोई से 2 जो है क्वेश्चन 2 आपने शेयर अटेम्प्ट करने हैं, तो आप उसके पार्ट मेंशन करें। तो आप शेयर जो है इनकम्प्लीट भी लिख सकते हैं, आप ना भी लिखें, आपने पार्ट मेंशन कर लिया तशरीह कर लें। लेकिन अगर आप शेयर के स्टार्टिंग 2-3 वर्ड्स लिख लेंगे तो ज़्यादा बेस्ट होगा, क्योंकि एग्जामिनर को पता लग जाएगा कि आप इस शेयर की तशरीह कर रहे हैं। अगर आप पार्ट मेंशन करके भी तशरीह कर देंगे तो भी कोई मसला नहीं, लेकिन हम चाहते हैं कि एग्जामिनर जितना ईज फील करे पेपर चेक करते हुए, हमारे लिए उतना ही बेस्ट है। तो आप शेयर के स्टार्टिंग जो है 2-3 वर्ड्स लिख लें, इसके बाद जो है वो तशरीह करें। आप क्योंकि 2 मार्क्स की तशरीह है तो जस्ट 5 to 6 लाइन्स में एक पैसेज लिख दें तो काफ़ी एनफ है, क्योंकि उसमें खुद भी पेपर में लिखा होता है कि मुख्तसर तशरीह करें। ठीक है, उसके बाद मैं इसकी भी टाइमिंग वीडियो पे बनाऊंगी, जिसमें आपको एग्जैक्ट लेंथ वगैरह उसमें साथ डिटेल में बताऊंगी। अभी आप जस्ट प्रेजेंटेशन पे फोकस करें, प्रेजेंटेशन कैसे रखनी है। उसके बाद सेकंड पार्ट की हेडिंग दी और आपने शेयर की स्टार्टिंग 2-3 वर्ड पे और तशरीह कर दी। इसी तरह जब आप हिस्सा नज़म की तशरीह कंप्लीट कर लें तो इसको एंडिंग लाइन लगाने के बाद हिस्सा गज़ल में आ जाए, उसमें आप पार्ट मेंशन करें। इसी तरह इसका भी यही पैटर्न है। अच्छा, इसके बाद जो है नेक्स्ट आपका है सवाल नंबर 9। ये मैंने इसलिए पहले अटेम्प्ट किया है, आपकी अपनी चॉइस है। मैंने इसलिए अटेम्प्ट किया क्योंकि जब हम लेंथी क्वेश्चन अटेम्प्ट करने बैठते हैं, जैसे ख़त का हो गया, मजमून का हो गया, या इक्तबास की तशरीह हो गई, तो उनके चक्कर में लिखते उनकी ट्रे लिखने में हमारे ये शॉर्ट क्वेश्चन जो है वो रह जाते हैं। तो आप एक जो प्लानिंग करके जाया करें, आप पहले जो है इस तरह के क्वेश्चन पहले अटेम्प्ट कर लिया करें ताकि आपको सुकून हो कि आपके ये क्वेश्चन अटेम्प्ट हो गए हैं, क्योंकि काफ़ी बच्चों के एंड में ये क्वेश्चन रह जाते हैं क्योंकि ये लास्ट में पेपर में दिए होते हैं। आप पहले इनको अटेम्प्ट करें। जुमलों की दुरुस्तगी या जुमलों की तकमील का ये क्वेश्चन होता है, जो भी आप उसमें से चॉइस में अटेम्प्ट करें उसको हेडिंग दें और जस्ट एक अटेम्प्ट करें, यानी कि या दुरुस्तगी वाला करें या तकमील का, दोनों को अटेम्प्ट करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जो है क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन में हमें एग्जैक्ट मार्क्स मिलने हैं, आपने ठीक लिखा है तो आपको पूरा इसका नंबर मिलना है, अगर आपने गलत लिखा तो नहीं मिलना। तो इसके लिए इतनी प्रेजेंटेशन पे फोकस करने की भी ज़रूरत नहीं है। प्रेजेंटेशन पे हमेशा उस क्वेश्चन में फोकस किया करें जिसमें एग्जामिनर अपनी मर्जी से मार्क्स दे सकता है। तो जैसे तशरीह वाले क्वेश्चन हो गए या मजमून वाले या ख़त वाले, उन पे ज़्यादा फोकस किया करें प्रेजेंटेशन पे। इस तरह के जो क्वेश्चन है जिसमें हमें पता है एग्जाम में ठीक लिखा तो हमें मार्क्स मिल जाना है, तो उसको इतना डिटेल में प्रेजेंटेशन देने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट उसकी हेडिंग दे के जुमलों की दुरुस्तगी, उसके बाद आप पार्ट मेंशन करें और दुरुस्त जुमला लिख दें। ठीक है, या आप यहाँ पे लिख दें दुरुस्त जुमले।
ٹھیک ہے، اس کی ہیڈنگ دے دیں دوسرے جملے کی اور پارٹ مینشن کریں، اس کا آنسر لکھ دیں. آپ کو ایگزیکٹ مارکس مل جائیں گے، اس میں کوئی پریزنٹیشن دینے نہ دینے سے کٹنگ نہیں ہوگی. اچھا جی، اس کے بعد سوال نمبر 6 ہے مرکزی خیال. یہ بھی شارٹ کوشچن ہے 5 مارکس کا، تو اس کو بھی پہلے ہی اٹیمپٹ کر لیں. مرکزی خیال کی ہیڈنگ دے، جس پوائنٹ کی آپ نے مرکزی خیال لکھنا ہے اس کی آپ جو ہے اس کا نام لکھیں. شاعر کا نام جو ہے اگر ایگزامینر نے پوچھا ہوا تو مینشن کر دیں، نہیں پوچھا ہوا تو آپ نہ لکھیں. اس کے بعد جو ہے وہ حصہ دوم جو ہے اس پہ آ جاتے ہیں. حصہ دوم میں ہے نثر پاڑے کی تشریح آپ نے کرنی ہوتی ہے، کوئی ایک سلیکٹ کرنا ہوتا ہے. جو بھی سلیکٹ کر رہے ہیں اس کو آپ پارٹ میں مینشن کر دیں، کیونکہ آپ یہ پورا اقتباس تو نہیں لکھ سکتے، نثر پاڑا نہیں لکھ سکتے، آپ اس کا پارٹ مینشن کریں جو آپ سلیکٹ کر رہے ہیں. اس کے بعد ہیڈنگ دے اقتباس کی تشریح، یہ بھی ہیڈنگ دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ دے سکتے ہیں نثر پاڑے کی تشریح، ٹھیک ہے. اور اس میں آپ آ جاتے ہیں اس حوالہ متن، کیونکہ اس میں تو پوچھا ہوتا ہے ایگزامینر نے. سبق کا عنوان بھی لکھیں، مصنف کا نام بھی لکھیں، خط کشیدہ الفاظ کے معنی جو بھی مطلب اس کویسچن میں پوچھا ہوتا ہے. تو میں نے اس کے حساب سے ہیڈنگ بنائی ہے حوالہ متن. اس میں سبق کا عنوان آ جاتا ہے اور مصنف کا نام آ جاتا ہے. اس کے بعد خط کشیدہ الفاظ کے معنی، اس میں الفاظ لکھیں، معنی لکھیں، الفاظ لکھیں، اس کے معنی لکھیں. اس کے بعد آ جاتی ہے تشریح. اب تشریح جو ہے آپ جو ہے میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی کتنی لکھنی ہے، کیسے دینی ہے. اب اس میں کوئی شعر وغیرہ آپ نے کوٹ کرنا ہے، آیت وغیرہ حدیث وغیرہ ریفرنس دینا ہے تو اس طریقے سے دیں، مارکر سے اسے پرومیننٹ کریں، پین سے نہیں. اس کے بعد جو ہے سوال نمبر 4 آ جاتا ہے مختصر سوالات کے جوابات دینے کا. تو آپ جس مختصر جوابات کی ہیڈنگ دیں اس کا پارٹ مینشن کریں، جواب لکھیں، پھر اس کا پارٹ مینشن کریں، جواب لیں. جب بھی آپ نیکسٹ پارٹ اسٹارٹ کریں اینڈنگ لائن نہیں لگائیں، جسٹ ایک لائن اسکپ کر دیں اور نیکسٹ پارٹ اسٹارٹ کر دیں. جب آپ یہ کوشچن کمپلیٹ کر لیں اینڈنگ لائن لگا دیں. اس کے بعد سوال نمبر 5 جو ہے وہ ہے سبق کا خلاصہ. سبق کا خلاصے کی ہیڈنگ دیں اور جو جس سبق کا خلاصہ لکھنا ہے آپ اس کا نام ٹائٹل لکھ دیں. اس کے بعد مصنف کا نام اگر ایگزامینر نے پوچھا ہوا ہے، آئی تھنک پوچھتے ہیں اس لیول پہ بھی، تو آپ مصنف کے نام کی ہیڈنگ دیں. اور اس کے بعد ایک لائن اسکپ کریں اور یہاں سے جو ہے اسٹارٹ کر دیں اس سبق میں جو بھی آپ نے خلاصہ لکھنا ہے پیراگراف کی شکل میں، یعنی اسٹارٹ میں تھوڑی سی اسپیس دے کے. اچھا جی، اس کے بعد جو ہے سوال نمبر 7 آپ کا جاتا ہے خط نویسی کا. خط نویسی کی ہیڈنگ دیں، ٹائٹل لکھیں، اس کو انڈر لائن کرنا ہے آپ کر سکتے ہیں، آپ کی چوائس ہے. اور یہ آپشن ہوتی ہے خطیہ درخواست میں سے کوئی ایک ٹائم کرنا، جو بھی کرنا ہے اس کی ہیڈنگ دے دیں درخواست نویسی کی، خط نویسی کی، اور جو ٹاپک ہے اس کے اکارڈنگ اس کی ہیڈنگ دے دیں. اور اس کے بعد جو ہے آ جاتے ہیں سوال نمبر 8 پہ. سوال نمبر 8 جو ہے وہ ہے کہانی آپ نے لکھنی ہے. کہانی لکھیں، کہانی کا نام لکھیں. اور یہ کیونکہ پیپر میں کوشچن اس طرح پوچھا ہوتا ہے کہ سچ میں برکت ہے، اس عنوان پہ کہانی لکھیں یا جو بھی عنوان ہے، تو آپ نے اس کے اوپر ہیڈنگ عنوان والی ہی نہیں دینی. آپ کو پتا ہوگا جس آپ نے عنوان کے مطابق سٹوری تیار کی ہے اس کا ٹائٹل کیا ہے، یہ آپ خود ہی ٹائٹل اس کا لکھیں. جیسے سچ میں برکت ہے یہ ریلیٹڈ ہے سٹوری حضرت شیخ عبد القادر جیلانی سے، تو آپ اس کی ہیڈنگ دے دیں. اور اس کے بعد آپ سٹوری ساری کمپلیٹ کر کے اینڈ پہ عنوان میں وہ چیز لکھیں سچ میں برکت ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے اگر مکالمہ اٹیمپٹ کرنا ہے، کیونکہ آپشن ہوتی ہیں دونوں میں سے کوئی یہ کرنے کی، تو مکالمہ نویسی کی ہیڈنگ دیں اور جو بھی مکالمہ ہے اور لکھیں دو دوستوں کے درمیان تاریخ پاکستان کے موضوع پر، یا اس طرح لکھ دیں. اور مکالمہ اٹیمپٹ کرنے کا بھی یہ طریقہ میں نے آپ کو انگلش میں بھی بتایا تھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے. پہلے علی جو بھی مطلب فرسٹ پرسن ہے اس کا نام لکھیں، اس کے بعد پین سے اس کی بات لکھ دیں. اس کے بعد سیکنڈ پرسن ہے اس کا نام لکھیں، اس کے بعد پین سے بات لکھیں. اس کے بعد جو ہے آپ نے بار بار مارکر نہیں کھولنا. آپ نے کیا کرنا ہے، جب بھی نیکسٹ پرسن کی بات سٹارٹ ہوگی وہاں پہ بس آپ نے ڈاٹ لگانا ہے اور نیکسٹ پرسن کی بات لکھنی ہے. پھر اگلے کی بات ہوگی یہاں پہ ڈاٹ لگانا ہے، اگلے کی بات، یعنی آپ کو ایک آئیڈیا مل جائے گا کہ یہاں سے اگلا بندہ اپنی بات دوبارہ سٹارٹ کر رہا ہے. تو جب آپ پورا ڈائلاگ لکھ لیں ایک بالکل لائن کے نیچے، تو پھر آپ کیا کریں، اینڈ پہ پھر مارکر پکڑ لیں. پھر علی کے ارسلان کے بعد پھر علی آئے گا، پھر ارسلان، اور پھر علی کی بات فون، آپ چلتے جائیں. اس کے بعد جو ہے آپ نے کالن کیسے لگانے ہیں 604 یا 605 سے، آپ نے اسکیل پکڑنا ہے. اسکیل بالکل ایک دیکھنا ہے کہ بالکل اسٹریٹ لائن ہو. یہاں سے آپ جو ہے وہ کٹ مارکر سے جسٹ کالن لگاتے جائیں نام کے آگے. لیکن اس طریقے سے آپ کا ایک سیکوینس بنے گا، نام کے نیچے نام، کالن کے نیچے کالن اور بات کے نیچے بات. تو آپ کا پیپر پیٹرن جو ہے اس کا مکالمہ نویسی کے لحاظ سے بہت زبردست لگے گا، پریزنٹیشن بہت اچھی آئے گی. اور یہاں تک پیپر اسٹینڈ ہوتا ہے. گائز ویڈیو پسند آئی ہو تو ضرور لائک اور شیئر کریں، اپنے فرینڈس کے ساتھ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. اور تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ گائز.